کہ مجھ کو مسلک نہیں روک سکتے، کہ میں تو مذہب بچانے چلا ہوں، کہ میں تو مذہب بچانے چلا ہوں، دیوبندی بریلی وہابی کہ سب کو سب سے ملانے چلا ہوں، کہ دیوبندی وہابی بریلی کہ سب کو سب۔ اب نظم پیش کرنے کے لیے دعوت دیتی ہوں ناظرین بانوں کو۔ بہار آئی کھلی کلیاں ہنسے تارے چلے آؤ، بہار آئی کھلی کلیاں ہنسے تارے چلے آؤ، ناظمی تمہیں آواز دیتی ہوں یہ نظارے چلے آؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عمر محبوب یزدہ ہے، محبت ہو تو ایسی ہو، عمر محبوب یزدہ ہے، محبت ہو تو ایسی ہو، عمر عین شریعت ہے، شریعت ہو تو ایسی ہو، عمر محبوب یزدہ ہے، محبت ہو تو ایسی ہو، عمر عین شریعت ہے، شریعت ہو تو ایسی ہو، مراد مصطفیٰ ہے وہ، مراد مصطفیٰ ہے وہ، نرالی شان ہے ان کی، عمر دی کی ضرورت ہو تو ایسی ہو، عمر دی کی ضرورت ہو تو ایسی ہو، حیات نو ملی دی کو عمر کی، حیات نو ملی دی کو عمر کے جوش ایمان سے، دیار کفر لرزا تھے، ضلالت ہو تو ایسی ہو، عمر محبوب یزدہ ہے، محبت ہو تو ایسی ہو، عمر عین شریعت ہے، شریعت ہو تو ایسی ہو، شب تاریخ میں کرتے تھے لوگوں کی خبر گیری، شب تاریخ میں کرتے تھے لوگوں کی خبر گیری، خشیت ہو تو ایسی ہو، حکومت ہو تو ایسی ہو، بے شک بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ، عمر محبوب یزدہ ہے، محبت ہو تو ایسی ہو، عمر عین شریعت ہے، شریعت ہو تو ایسی ہو، نظام عدل فاروقی مثالی ہے جہاں بھر میں، نظام عدل فاروقی مثالی ہے جہاں بھر میں، نہ تھا مظلوم کوئی بھی، خلافت ہو تو
माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। उमर महबूब यज़दा है, मोहब्बत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह। उमर ऐने शरीयत है, शरीयत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह। उमर पहुँचे फलस्तीन में कि मिस्रो शाम किसरा में। बहुत खूब माशाअल्लाह। उमर पहुँचे फलस्तीन में कि मिस्रो शाम किसरा में। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। हुए वो हर जगह फाते शुजाअत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। उमर महबूब यज़दा है, मोहब्बत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह। उमर ऐने शरीयत है, शरीयत हो तो ऐसी हो। उमर के नाम से जलकर अली वाले जो कहलाए। उमर के नाम से जलकर अली वाले जो कहलाए। लाई हो वो हकीकत में, हकीकत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। उमर महबूब यज़दा है, मोहब्बत हो तो ऐसी हो। उमर ऐने शरीयत है, शरीयत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह। मसलाए नबूवत पर गिरा खूनी उमर लोगों। मसलाए नबूवत पर गिरा खूनी उमर लोगों। ज़मीर रोए फलक रोया, शहादत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अबू बकरो शह बतहा की कुर्बत में मकी है वो। अबू बकरो शह बतहा की कुर्बत में हो, मक्की है वो। मकी है वो। मईयत हो तो ऐसी हो, मईयत हो तो ऐसी हो। उमर महबूब यज़दा है, मोहब्बत हो तो ऐसी हो। उमर ऐने शरीयत है, शरीयत हो तो ऐसी हो। मेरे मौला गुलामाने उमर में नाम हो मेरा। वाह वाह माशाअल्लाह मेरे मौला गुलामाने उमर में नाम हो मेरा। कहे फिर झूम कर सालिक सआदत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। उमर महबूब यज़दा है, मोहब्बत हो तो ऐसी हो। माशाअल्लाह। उमर ऐने शरीयत है, शरीयत हो तो ऐसी हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह बहुत ही प्यारी आवाज़ में आप लोगों के सामने नज़म पेश की।